अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहज़ाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका में इमिग्रेशन कवानीन से जुड़ा एक बहुत अहम बिल जो है वो कुछ दिनों से एक बार फिर ज़ेर बहस आ गया है। उसके असरात जो है वो लाखों गैर मुल्कियों तक पहुंच सकते हैं, और ये इसीलिए जो है इस वक्त ज़ेर बहस है कि ये जो बिल है ये ऐसे अफराद के लिए ख़ास तौर पर तशवीश का बाइस बन रहा है या बनेगा कि जो अमेरिका में कानूनी हैसियत के साथ रह रहे हैं या मुस्तकबिल में दाखिले का इरादा रखते हैं। 2025 के जो वस्त में तकरीबन जून जुलाई में जो है वो अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान यानी कांग्रेस ने एक बिल मंजूर किया था जिसका नाम था प्रोटेक्ट आर कम्युनिटीज़ फ्राम DUIs एक्ट। इस बिल को HR 875 भी कहा जाता है, और अगरचे ये बिल जो है ये पेशरफ्त कुछ अर्सा पहले जो है वो सामने आई थी, लेकिन इसके असरात और मुमकिना नताइज जो हैं वो आज भी उतने ही अहम हैं, क्योंकि ये बिल अभी मुकम्मल कानून नहीं बना। और इस मुजव्वज़ा कानून के तहत ड्राइविंग अंडर द इन्फ्लुएंस यानी नशे की हालत में गाड़ी चलाने के जराइम को इमिग्रेशन कानून में वाज़े बुनियाद बना दिया गया है। और ये एक बड़ा सिग्निफ़िकेंट रीज़न है इसका जो इमिग्रेंट्स के साथ इसका जो ताल्लुक़ है। इसका मतलब ये है कि अगर कोई गैर अमरीकी शहरी DUI या WI के जुर्म में सज़ा याफ्ता हो, या अदालत या हुक्काम के सामने सिर्फ उसने इस अमल का एतराफ़ भी कर लिया है, तो उसे अमेरिका में दाखिले से रोका जा सकता है या मुल्क बदर किया जा सकता है। और ये जो बिल है ये मौजूदा इमिग्रेशन जो कानून है उसमें तरमीम करेगा, और नशे की हालत में जो ड्राइविंग है उसको बराह रास्त नाकाबिल कबूल होने और मुल्क बदरी की वजूहात में शामिल करने का जो है वो रीज़न होगा। इससे पहले भी DUI जो है उसके इमिग्रेशन पर असरात होते थे, लेकिन इस बिल के बाद ये जो उसके इफ़ेक्ट्स हैं, ये जो उसका इम्पेक्ट है वो बहुत ज़्यादा वाज़े और बहुत सख्त हो सकता है। ये जो कानून है ख़ास तौर पर उन गैर मुल्कियों को मुतासिर करेगा जो वर्क वीज़ा के ऊपर हैं, स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर हैं, ग्रीन कार्ड के ऊपर हैं, या कोई भी दीगर उनका इमिग्रेशन का रास्ता उन्होंने इंतख़ाब किया है और उस रास्ते के ज़रिए वो इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं। एक पुराना या जो हालिया DUI केस मुस्तकबिल में कोई भी आपका होगा उसका इमिग्रेशन दरख्वास्तों पर बहुत गहरा असर पड़ सकता है, और आपके लिए काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो ख़राब हो सकती हैं। ये जो एक्ट है इसको जो कांग्रेस ने मंजूर किया था उसके बाद उसे सेनेट की जो एक जुडिशरी कमेटी है उसको भेज दिया गया था। अभी तक ये सेनेट से मंजूर नहीं हुआ है और ना ही सदर के इसके ऊपर दस्तखत हुए हैं। इसलिए ये इस वक्त एक बिल है, लेकिन फिर भी सिग्निफ़िकेंट है क्योंकि ये कानून बन सकता है, कानून बनने की राह पर जो है ये जारी है इसका काम, और कांग्रेस से पास होना भी कोई छोटी बात नहीं है। ये बिल अलाबामा से ताल्लुक़ रखने वाले एक कांग्रेस रुकन हैं बैरी मूर, उन्होंने पेश किया था, और इसकी अहमियत इसलिए भी बढ़ जाती है क्योंकि हालिया बरसों में जो फ़ौजदारी कवानीन हैं या जो इमिग्रेशन इन्फोर्समेंट के दरमियान ताल्लुक़ है उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथन किया जा रहा है, बहुत मजबूत किया जा रहा है। और अब अगला मरहला ये है कि आया अमरीकी सेनेट इस बिल को मंजूर करती है या नहीं करती है, और अगर सेनेट से मंजूरी हो जाती है और सदर इसके ऊपर यानी सदर ट्रंप इसके ऊपर दस्तखत कर देते हैं, तो फिर ये कानून जो है वो ये जो बिल है वो कानून बन जाएगा। और उसके फिर जो असरात होंगे वो फ़ौरी तौर पर जितने भी इमिग्रेंट्स हैं, चाहे वो किसी भी वीज़ा कैटेगरी के हों, किसी भी स्टेटस के हों, उनके ऊपर उसका बड़ा गहरा इम्पैक्ट आएगा। और इसीलिए इमिग्रेंट्स और नॉन सिटीज़न्स के लिए ये ज़रूरी है कि वो ऐसे कवानीन पर नज़र रखें, क्योंकि बज़ाहिर ये एक बड़ा मामूली सा एक कोई मामला होता है आपका DUI का, लेकिन ये जो अब DUI के जो मामलात हैं ये आपके मुस्तकबिल को, आपके स्टेटस को, आपकी आइंदा सिटीज़नशिप को, आपके जो भी मामलात हैं उसको बहुत बुरे तरीके से जो है वो अफ़ेक्ट कर सकता है। और आपका जो ओवरऑल जो आपका स्टेटस होगा, जो केस होगा, वो रिजेक्शन की तरफ भी जा सकता है, क्योंकि इसमें इतनी सख्त शराइत रखी गई हैं कि अगर कोई शख्स जो है वो अंडर द इन्फ्लुएंस कोई ड्राइविंग करेगा तो फिर उसके पास कोई एक्सक्यूज़ नहीं बचेगा, उसके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। और पहले ये इतना सख्त जो है इसका वो नहीं होता था मामला, लेकिन अब चूँकि इसको बहुत ज़्यादा उन्होंने इसको वो कर दिया है कि
کسی صورت بھی جو ہے وہ اس طرح کی چیزوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اور خاص کر یہ جو حالیہ کچھ ایکسیڈنٹس ہوئے ہیں، کچھ جو بڑے میجر ایکسیڈنٹس بھی ہوئے ہیں اور کچھ مائنر بھی تھے، لیکن اس میں انہوں نے دیکھا کہ جو امیگرینٹس ہیں، جو مختلف ویزا کیٹیگریز کے اوپر لوگ موجود ہیں، وہ بیسیکلی گاڑیاں چلا رہے تھے اور ان کی غلطیوں کی وجہ سے جو ہے مبینہ غلطیاں میں کہوں گا، ابھی تو چونکہ بہت سارے کیسز میں بات کنکلوڈ نہیں ہوئی ہے، تو ان کی غلطیوں کی وجہ سے جو ہے وہ کچھ لوگوں کی اور خاص طور پر امریکی شہریوں کی جو ہے وہ جان گئی۔ تو اس وجہ سے اب جو امیگریشن کا کریک ڈاؤن ہے اس کے اندر اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ فوکس کیا جا رہا ہے کہ یہ جو چیز ہے یہ دوبارہ نہ ہو، اور یہ جو چیز ہے اس کے بہت زیادہ سخت کانسیکوینسز ہوں، تاکہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس طرح کا کوئی کام کرنے کی جو ہے وہ کوشش بھی نہ کرے، جرت بھی نہ کرے، اور اگر ہو جائے تو پھر اس کے پاس کوئی لینینٹ جو ہے وہ اس کو کوئی آپشن نہ ملے، اس کے پاس کوئی ایسی چیز نہ بچے کہ وہ سزا سے بچ سکے، یا اس کو دوبارہ اس کا جو امریکہ میں رہنا ہے وہ بھی جاری رہ سکے۔ تو یہ ساری چیزیں مد نظر رکھ کر جو ہے اب وہ کوشش یہ کی گئی ہے کہ یہ بل جو ہے، اور اس کے حوالے سے میں آپ کو ایک اور اپڈیٹ دے دوں کہ اس کے اوپر کافی جو ہے وہ نہ صرف اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، یعنی اس کو پش کیا جا رہا ہے، بلکہ اس کے اوپر کرسٹی نوم نے اور جو دیگر جو آفیشلز ہیں انہوں نے کافی اس کے اوپر بات بھی کی ہے کہ یہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور ہم اس کے حوالے سے جو بھی لیجسلیشن ہے، جو بھی چیزیں ہیں، جو بھی کام ہے کرنے والے، وہ ضرور کریں گے، اور ان چیزوں کو اس نہج تک لے کر جائیں گے کہ جہاں پر کوئی بھی شخص جو ہے وہ ایسی ریکلیس ڈرائیونگ نہیں کر سکے گا کہ جس میں وہ شراب پی لے یا کوئی نشہ کر لے یا کوئی اور ایسی چیز کر لے، اور اس کے بعد وہ سزا سے بھی بچ جائے، اس کا سٹیٹس بھی جو ہے وہ بحال رہے، اس کو امیگریشن کے جو مراحل ہیں اس سے گزرنے میں بھی کوئی پریشانی نہ ہو۔ تو یہ ساری چیزیں اب نہیں ہوں گی۔ اب صرف اور صرف اگر آپ نے اس میں جو زیادہ چیز لوگوں کو ہٹ کرے گی، خاص طور پر جو گرین کارڈ والے ہیں یا جو اور سٹیٹس اس وقت رکھتے ہیں، ان کا معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ نے ماضی میں بھی کوئی چھوٹا موٹا بھی اس طرح کا جرم کیا ہے جس کو پہلے اتنا زیادہ فوکس نہیں کیا جاتا تھا، اس کی اتنی اہمیت نہیں لیتے تھے لوگ، آپ کا جو امیگریشن سٹیٹس ہے وہ تبدیل ہوتے وقت اتنا کوئی مسئلہ نہیں بنتا تھا، لیکن اب یہ جو ہے وہ بڑی میجر ایک جو ہے وہ شیپ لے چکا ہے، اور اب ایک میجر پارٹ جو ہے اس کا بن چکا ہے امیگریشن پروسیس کا۔ اور اب اگر آپ کا کوئی بھی پرانا بھی کیس ہوگا، کوئی پرانی چیز بھی ہوگی، تو پھر وہ آپ کو ہانٹ کرنے کے لیے آ سکتی ہے اور آپ کے لیے جو ہے وہ مشکلات کھڑی کر سکتی ہے۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ بار بار ڈسکشن میں اس لیے بھی آتی ہیں کہ جب کوئی ایک چھوٹا سا انسیڈنٹ بھی ہوتا ہے اور پھر اس کو جب آپ جوڑتے ہیں کسی امیگرینٹ کے ساتھ، کسی ایسے بندے کے ساتھ، تو پھر یہ ساری چیزیں ریوائیو ہو جاتی ہیں، یہ ساری چیزیں دوبارہ بحث کا حصہ بن جاتی ہیں، پھر اس کے اوپر فوکس آ جاتا ہے میڈیا کا بھی، گورنمنٹ کا بھی، آفیشلز کا بھی اور دیگر لوگوں کا بھی، کہ یہ جو چیز ایک ہوئی تھی اس کی وجہ سے یہ سارے نقصانات ہوئے ہیں، اس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ہوئے ہیں۔ تو اب جو ہے اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ لینینسی شو نہیں کی جائے گی، نہ کرنی چاہیے، اور پھر جو بھی اس طرح کے کوئی معاملات ہوں گے، کوئی کیسز ہوں گے، کوئی بھی انسیڈنٹ ہوگا، اس کو جواز بنایا جا سکتا ہے، اور جب جواز بنایا جائے گا تو آبویسلی پھر اس کا آپ کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ آ سکتا ہے۔ تو یہ جو ڈرائیونگ انڈر دی انفلوئنس ہے بل ایک ہاؤس سے پاس ہو چکا ہے، دوسرے ہاؤس میں جا چکا ہے، کمیٹی اس کو دیکھ رہی ہے۔ اب اس کے اوپر صدر ٹرمپ کب ایکشن لیتے ہیں، کب اس کو وہ سائن کرتے ہیں، کب یہ پاس ہوتا ہے سینٹ سے پہلے پاس ہوگا، اس کے بعد صدر کے پاس جائے گا، جو بھی ہوگا میں اس کے اوپر نظر رکھوں گا، آپ کو بھی اپڈیٹ کرتا رہوں گا۔ آپ بھی اس حوالے سے دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا، اس کے حوالے سے کوئی اور اپڈیٹس آئیں گی تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔